वलीकुम जी। बाद लोगों को पैसों की अशद ज़रूरत होती है, याद रखिएगा। ऐसे लोगों को एक दफ़ा अगर कोई उधार दे देता है, पैसे कर्ज दे देता है, तो एक दफ़ा तो ज़रूरत पूरी हो जाती है। लेकिन जब उसको जिनसे पैसे मांगे हों उन लोगों को पैसे वापस नहीं वो कर पाता, तो एक तो ताल्लुक खराब होता है, दूसरा दोबारा उसे कोई पैसे नहीं देता। इसमें उसका अपना भी कसूर नहीं होता, हालात ऐसे बन गए होते हैं कि वो लोगों से उधार मांगता है, लेकिन उधार खर्च हो जाता है और दोबारा कर्ज लेने की मांगने की नौबत आ जाती है। काम उसका कुछ चल नहीं पा रहा होता, तो जरूरियात खत्म नहीं हो पा रही होती। एक बार कोई कर्ज देगा, दूसरा दूसरी बार दे देगा, इस तरह बार बार कर्ज कोई भी नहीं देता। लोग ताल्लुक खत्म कर देते हैं और कर्ज हुआ बाज औकात ऐसे इंसान की इज्जत भी नहीं रहने देते। वो भी अपनी जगह पे ठीक होते हैं और जिसने कर्ज लिया होता है वो भी मजबूर होता है। आपको ऐसे अमाल बताऊंगा, किसी से जाके कर्ज नहीं लेना पड़ेगा। जब पैसों की जरूरत हो सब पैसे मिल जाया करेंगे। फजल अल्लाह ने करना है, करम मेरी रब की जात ने करना है। उस जात पे यकीन रख के आपने अमल करना है, फायदा मिलेगा। एक सबज रंग के कपड़े की थैली बनानी है आपने। ये नक्श जो है या फ्रेंड निकलवाएं या हाथ से नकल करें, इसको उस थैली में रख देना। फिर आपने रोजाना पहले दिन आपने ये 21 दफा ये ऊपर वाला वजीफा पढ़ना है। फिर ये वाला आपने इस तरफ वाला 41 दफा, ये जो है ये 111 दफा, यानी पढ़ के फूंक मारनी है। पहले ये फिर ये फिर ये, उसके बाद ये 141 दफा 141 टाइम्स और फिर फूंक मारनी है। फिर दोबारा इसी तरह आपने अमल शुरू कर देना है। ये दोबारा यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से तादाद वही रहेगी जो मैंने बताई है। इस तरह उस कपड़े पे फूंक मारते जाना। आपने 7 दिन तक उस कपड़े में कुछ नहीं, ना हाथ डाल के देखना, ना उसको पतोल के देखना, उसको वैसे ही किसी पास अलमारी में जहाँ पे किसी की पहुंच ना हो वहां पे उसे पड़े रहने देना। 7 दिन मुकम्मल हो जाए तो थोड़े से पैसे उस थैली में रख देने हैं, फिर पैसे निकालने हैं, खर्च करने हैं, लेकिन कुछ ना कुछ पीछे रहना चाहिए, चाहे सिक्के रखें। फिर दोबारा पैसे रखेंगे अगले दिन, फिर निकालेंगे, लेकिन गिन के रखने नहीं है, गिन के निकालने नहीं है। हाथ डालना है, एक सिक्का निकाल दिया, बाकी पड़े रहने दिया, एक नोट निकाल लिया, बाकी पड़े रहने दिया। थैली थोड़ी बड़ी बनाई जाए, रोजाना इस तरह आपने निकालने हैं, उसमें रखने हैं। 41 दिन गुजरेंगे, अमल इसी तरह जारी रखा जाएगा इसी तादाद में। उसमें पैसे रखेंगे तो निकालेंगे, ये तो चलता रहेगा। 41वें दिन आपने पैसे नहीं रखने लेकिन पैसे निकालने हैं। कहा जाता है इस थैली में से रोजाना पैसे निकालेंगे लेकिन वो पैसे खत्म नहीं होंगे। अब एक ऐसी ताकत, गैबी दौलत की ताकत पैदा हो जाएगी जो यकीन करें जब तक इंसान जिंदा रहेगा वो चलती रहेगी। दिल में इन वज़ाइफ को फिर पुला पढ़ना शुरू कर दें। एक दिन ये पढ़ें, तादाद ना मुकर्रर करें, दूसरे दिन ये, तीसरे दिन ये, चौथे दिन ये। और यहाँ पे बात बता दूं, जब ये आप अमल करेंगे आपको ये जुबान नहीं खुद ब खुद याद हो जाएंगी। ये वो आयत मुबारक और वज़ाइफ ये खुद ब खुद याद हो जाएंगे, आपको याद नहीं करने पड़ेंगे। वो अल्लाह का ऐसा फजल, ऐसा करम होता है, गैप से दौलत आती है और आप खर्च करते रहते हैं। कभी पैसे गिने ना, पोटली को खोल के अंदर नहीं देखना, गिनना नहीं है, पेट्रोल के नहीं देखना। फिर ये सिलसिला खत्म हो जाएगा। किसी को दिखाना नहीं है, जब भी पैसे निकालने हैं घर वालों से भी जिक्र ना करें। और कभी भी पैसे निकलें तो गैर शरई काम पे खर्च नहीं करने जो गैब से पैसे मिले होते हैं। मसलन शराब नहीं पीनी, जुआ नहीं खेलना, जनाकारी नहीं करनी, नशे की तरफ नहीं जाना, फायदा नहीं मिलेगा, सब खत्म हो जाएगा। दोबारा अमल भी को करेंगे तो वो सिलसिला नहीं दोबारा शुरू हो पाएगा। हमें ऐसे मैसेजेस मिलते हैं तो इसलिए ये चीज़ हम बता रहे होते हैं कि फिर वो सिलसिला हम अमल दे भी देंगे, वो फायदा नहीं मिल पाएगा। जो गैब से एक दफा सिलसिला जारी होता है वो बार बार नहीं जारी हो पाता। तो इस तावीज़ को अंदर ही पड़ा रहने देते हैं। अमल से आपको कभी किसी जो भी कर लेता है किसी के सामने जाकर पैसे मांगने की जरूरत ही नहीं रहती। आप उन लोगों में शामिल हो जाते हैं जो दूसरों को देने वाले होते हैं और दूसरों की मदद करेंगे तो अल्लाह आपकी मजीद मदद करेगा। याद रखें, जिक्र किसी के सामने ना करें अमल का। ये दोबारा मैं गुजारिश कर रहा हूँ, बहनें अमल कर रही हैं तो माहवारी के दिन निकाल देंगी, वो दिन बाद में पूरे करेंगी।
لیکن یہ نہیں کریں گی کہ آج عمل ناپاکی مادر عطا ختم ہوئی ہے تو وہ 2 دن مزید چھوڑ کے تو عمل پھر شروع کر رہی ہیں، جس دن ناپاکی ختم ہو اسی وقت پاک ہوں دوبارہ عمل شروع کر دیں، یعنی گیپ نہیں درمیان میں آنا چاہیے۔ پر یہ والا عمل بھی بڑا خاص ہے، اس میں نہ آپ کو کوئی پوٹلی بنانی پڑتی ہے، نہ آپ کو کسی خاص جگہ اس تعویذ کو یا نقش کہہ لیں اس کو نقل کر کے لگانا پڑتا۔ اگر آپ سکرین شاٹ بھی لے لیتے ہیں اور اس کو دن میں بار بار دیکھتے ہیں اور یہ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ پاک مجھے غیب سے رزق عطا کر دے، اپنے نبی اپنے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طفیل میرے رزق میں ایسی برکت عطا کر کہ مجھے کسی اور کے سامنے جا کے مانگنا نہ پڑے، تو ہی عطا کرنے والا ہے، تو ہی دینے والا ہے۔ انسان یہ نیت کر کے جب کرتا ہے، بار بار دل میں یہ نیت لائے، یہ حروف مقطعات کا بھی نقش کہلاتا ہے، تو اللہ کے فضل اللہ کے کرم سے آپ کو غیب سے دولت حاصل ہوتی ہے۔ بار بار دیکھے، پہلے وقتوں میں تو اسے ویسے نقل کر کے تو اسے بار بار دیکھا جاتا تھا، تو اب موبائل کا دور ہے، آپ سکرین شاٹ لے کے بھی اسے اپنے موبائل میں رکھ سکتے ہیں اور پھر بھی یہ کام کرتا ہے۔ اس میں اگر ان حروف مقطعات کو دیکھتے ہوئے پڑھا جائے، مثلا پہلے دن دیکھ رہے ہیں تو کاف ہا یا عین صاد پڑھیں، دوسرے دن خا میم سین کاف پڑھیں، تیسرے دن سو یہ پڑھیں، چوتھے دن یا سین، اس طرح آپ پڑھتے جائیں گے، آپ کو مزید اس کا اثر بھی نظر آئے گا، فائدہ بھی ہوگا، بڑا مجرب ہے، بڑا طاقتور ہے، اور اس کا بھی پرنٹ نکلوانا چاہے تو پرنٹ بھی نکلوا سکتے ہیں، اور سکرین شاٹ لے کے رکھنا چاہے تو وہ آپ کے لیے ذرا مزید آسان ہو جاتا ہے۔ لیکن عمل کا ذکر کسی سے نہ کریں، جب بھی عمل کر رہے ہوں تنہائی میں بیٹھ کے کریں، جب بھی اس کو دیکھ رہے ہیں، ساتھ شور شرابہ نہ ہو، مکمل دھیان لگا کے جیسے آپ اللہ کے حضور اللہ کے سامنے حاضر ہیں، نظریں جھکا کے جیسے ادب سے انسان کھڑا ہوتا ہے، تو اللہ سے آپ دعا کر رہے ہیں، التجا کر رہے ہیں، اور بطفیل حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دعا کر رہے ہیں، تو آپ کا مقصد 100% پورا ہو جاتا ہے۔ جتنے میں نے عملیات بتائے ہیں یہ غیب سے دولت کے لیے تھے۔ ایک میں بھائی نے خاص طور پہ کہا تھا کہ مجھے عمل بتایا جائے، مجھے روزگار ملے اور اس میں ایسی برکت ہو کہ وہ روزگار میرے ہی نہیں بلکہ کئی لوگوں کے گھر چلانے کے قابل ہو، یعنی میں کام کروں، مجھے اتنی دولت ملے کہ میں غریبوں کی مدد کر سکوں۔ یہ عمل ایک دفعہ کریں، بے روزگاری دور ہوگی اور اس پیسے میں برکت بھی ہوگی جو نوکری آپ کو ملے گی۔ اگر بھی یہ نقش لکھ کر اپنے پاس رکھے تو بے روزگاری سے خلاصی پاوے، اور اگر بھی دور چلا گیا ہو تو چرخا سے باندھ کر الٹا گھمائے تو جلد واپس آئے۔ بسم اللہ شریف کا یہ بڑا خاص نقش ہے، سیدھی سیدھی بسم اللہ لکھنی ہے اس طرح، اور اس کو کرنے سے آپ کو یہ ہوتا ہے کہ غیب سے نوکری بھی ملتی ہے اور رزق میں برکت بھی ہوتی ہے۔ باقی آج کے مال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ بعض نقوش کی زکوٰۃ ہوتی ہے جو ہم نے ادا کی ہوتی ہے، اگر آپ اجازت دے لیتے ہیں تو پھر آپ کو زکوٰۃ دینے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اجازت کریے، چینل سبسکرائب بس کر دیں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ اگر پہلے سبسکرائب کیا ہوا ہے تو خالی ویڈیو لائک کریں، شیئر کر دیں۔ قرآن عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور پریشیز آپ چینل پہ ضرور جائیں، قرآنی دعا پہ بھی جائیں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ملے گا، انہیں بھی سبسکرائب کر دیں۔